बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं कैरोड पक्का बार एसोसिएशन में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप सीनियर कानूनदान हैं। मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी मोहम्मद अख्तर म्यूज़ साहब। अगर आप के टेनोर के हवाले से बात करें तो आप फ़नांस सेक्रेटरी रह चुके हैं, आप जॉइंट सेक्रेटरी बिला मुकाबला रह चुके हैं। तो आज हम कानून के हवाले से बात करेंगे, सियासत के हवाले से बात करेंगे, बार की डेवलपमेंट के हवाले से बात करेंगे, बार एसोसिएशन कैरोड पक्का के क्या मसाइल हैं, तो इस हवाले से ख़ुसूसी गुफ्तगू करेंगे। और मौजूदा अगर सियासत के हवाले से बात करें तो यहाँ 6 महीने जो टेनोर चला है, तो इस बार में दोबारा से इलेक्शन हो रहे हैं। तो सर से ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि सर किस ग्रुप को सपोर्ट कर रहे हैं। तो आइए सर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का खैरियत से हैं? ठीक है सर, अगर हम तालीम के हवाले से बात करें जी तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, आपका तालीमी सिलसिला कैसा रहा? जी, मेरी इब्तदाई तालीम जो है वो मौज़ा नसीरुद्दीन बहन सिकंदरी खाड़े के प्राइमरी स्कूल है। अच्छा। प्राइमरी मैंने वहाँ से किया, फिर मैंने मिडिल किया झांबी बहन से, और फिर मैंने मैट्रिक किया कैरोड पक्का से, FA भी यहाँ से किया, BA मैंने किया SC कॉलेज से बहावलपुर। हाँ जी, 86-88 सेशन है मेरा। अच्छा। वो तैयब ज़मीर साहब जो सदर हैं वो मेरे क्लास फेलो हैं। अच्छा। और एक अजमल खान बलूच साहब हैं, जज भी हैं उसमें, वकला भी हैं सीनियर, वो मेरे क्लास फेलो हैं मेरे। और मैंने फिर मुल्तान से किया, BEd मैंने बहावलपुर से किया। अच्छा। मैंने BEd भी किया IUB से। सर, वकील बनने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? आपको शौक़ था या वालिद साहब ने कहा कि वकील बनना है आपने? हाँ, ये सवाल आपने बहुत इंटरेस्टिंग सवाल किया है, क्योंकि हर चीज़ की वजह तस्मीया होती है जी। इस फील्ड में आने के लिए मेरा एक अजीज़ है, वो अब रिटायर हो गया, सीनियर सिविल जज। अच्छा। उससे मेरी कंपनी थी जब मैं BEd का स्टूडेंट था, तो उसी दौरान मर्डर केस बन गया 302। अच्छा। वो बिरादरी में बन गया, लेकिन मैं क्योंकि 88-89 की बात है, वो कदरे कोई ग्रेजुएट हुआ करते बिरादरी में, फिर बिरादरी सजा देती है भी ये आगे क्यों जा रहा है, जो नाहली बिरादरी होती है ना, ये ऊपर क्यों जा रहा है जी। उन्होंने कहा जी 302 में इसका नाम लिखा दो, मर्डर केस। हाँ। फिर मैंने वो मर्डर केस में बरी हुआ हूँ मैं। फिर मुझे जज साहब ने कहा भाई आपने हेडमास्टर बन जाना है, प्रिंसिपल बन जाना है BEd करके तालीम के लिहाज से, तो आपको बिरादरी और मुखालफिन एक दरख्वास्त देंगे, वो 50 पैसे की आती थी उस वक्त, कागज दरख्वास्त दे के आपको रोजाना आपकी इंक्वायरी होगी। अच्छा। आप लिहाजा आप ला पास करें। हाँ। मेरा बेटा भी ला कर रहा है, अरशद म्यू। आप ला करेंगे, आपकी यूनियन होगी, आपकी ताकत होगी, आप कानून से वाकफियत हासिल करेंगे, लिहाजा आप मुल्क में भी मुखालफिन का मुकाबला कर सकते हैं और मजलूम का भी साथ दे सकते हैं। लिहाजा मेरा मसला ये है, मैंने जनाब BEd पास कर लिया, मैंने मुलाजमत नहीं की, फिर मैंने ला में आ गया, फिर मैंने ला किया, मैंने अल्लाह की मेहरबानी से जो मैंने ला करने के बाद मैं फील्ड में आया हूँ। जो मेरे मुखालफिन थे वो भी मेरे चैम्बर पे आते हैं। अच्छा। यानी कि जैसे डॉक्टर काम आता है ना, अब जो मेरे मुखालफिन थे उस जिंदगी में आपके इलाके के बिरादरी के इलाके के, वो उनका भी मैं काम आता हूँ, दोस्तों के भी काम आता हूँ। जबरदस्त। यानी कि मैं एक किस्म का जो अल्लाह ताला ने मुझे उधर दिया ना, मसीहा किरदार है वकील का, डॉक्टर का, हर बंदे की ड्यूटी के लिहाज से। हाँ, बिल्कुल। तो मैंने ये उसका शुक्र अदा करता हूँ जिसने मुझे मशवरा दिया। ठीक है सर, एज अ सीनियर कानूनदान एक अच्छे वकील में क्या खसूसियात होनी चाहिए, क्या देखते हैं आप? उसमें सर ये सवाल बल्कि बड़ा बेहतरीन सवाल किया आपने। आप माशाल्लाह वेरी कॉम्पिटेंट, तो ज़रखेज़ ज़हन रखते हैं। सीनियर कानूनदान और वकील की निशानी ये है कि वो कानून के मुताबिक केस को प्लीड करेगा, अदालत को बताएगा इस केस में सच क्या है झूठ क्या है। जो एक सीनियर कानूनदान और हमारा जो पेशा है जी प्रोफेशनल, वो ये बताता है कि इस केस में अदालत को बताना, असिस्ट करना कि इस केस में झूठ ये है और सच ये है। दूसरी बात,
اگر کیس ایسا گھمگیر آ جاتا ہے تو پھر وہ قانون کے مطابق ہینڈل کرنا پڑتا ہے، کیونکہ کمزوریاں ہوتی ہیں فوجداری میں، دیوانی میں کیس. تو یہ پڑھائی کے ساتھ ہے، جو پڑھے گا وہ کہتے ہیں جس کو پڑھنا نہ آئے وہ پڑھا کرے. پڑھنے سے ہمارا تعلق پڑھنے سے ہے. وکیل بوڑھا ہو جاتا ہے قبر تک، یعنی کہ نا جب اس کی عمر یعنی کہ قبر تک وہ طالب علم ہی ہے، عمر تک بوڑھے ہونا تھا، طالب علم اسٹوڈنٹ ہے. اور وہ سینئر قانون دان جونیئر کو oblige کرتے ہیں، اچھا مشورہ دیتے ہیں، اپنے پیشے میں بددیانتی نہیں کرتے. اور ایک مشورہ امانت ہے ہماری، جو آتا ہے مشورہ اس کو صحیح مشورہ دو، وہ امانت ہے، اور امانت کو صحیح جگہ پر رکھنی چاہیے. اور عدالت کھولنے سے آدھا گھنٹہ پہلے آنا چاہیے. جو سینئر کا قاعدہ ہے، قانون ہے اور ہدایت ہے. اور عدالت بند ہونے کے ٹائم کے 1 گھنٹہ بعد گھر جانا چاہیے. ٹھیک سر، ایک وکیل معاشرے کی اصلاح کے لیے کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ دیکھو جی، جرائم میں جب انصاف ملے گا نا، جی، ہر معاشرہ جہاں پر انصاف کا بول بالا ہوگا جرائم کم ہوں گے. کفر پہ تو معاشرہ قائم ہو سکتا ہے، رہ سکتا ہے کفر پر معاشرہ، لیکن نا انصافی پہ معاشرہ اور اسٹیٹ اور ملک قائم نہیں رہ سکتا. تو یہی ایک وکیل کا کردار ہے، کیونکہ ہمارا ملک پاکستان ایک وکیل نے بنایا ہے، ایک وکیل نے تکمیل کی ہے، ایک تصور تھا. تو اکثر ہسٹری ہم نے جو پڑھی ہے وہ قانون دان سے مراد وکلا نے آزادی یعنی کہ نجات دہندہ بنے ہیں اقوام کا، اور پھر وہ لوگوں کے کام آئے ہیں. دیکھو نا، ڈاکٹر کے علاوہ ساری بیماریاں وکیل کے پاس آتی ہیں. ڈاکٹر کے پاس کیا آئے گا؟ ایک بیمار آئے گا. وکیل کے پاس کون سا بیمار آئے گا؟ فیملی بیمار، دیوانی زمین کا بیمار، کمپنی بیمار، بینک کا بیمار، لڑائی جھگڑے کا بیمار. اور جو یہ یعنی کہ یہ لا ہے ہمارے پاس، وکیل کو ہر قانون پڑھنا پڑتا ہے، ڈاکٹر کو، MBBS کو، اور دوسرے ادارے میں جو آفیسرز ہیں اس کو ایک قانون پڑھنا پڑتا ہے جو اس کا متعلقہ ہوتا ہے. اور وکیل کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے زمیندارے میں کہ 1 ایکڑ میں سرسوں کتنے کلو ڈالی جاتی ہے. حالانکہ یہ کسان کا سوال ہے، کسان کو پتہ ہے، لیکن وکیل کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ سوال ہوتے ہیں، اس میں آتے ہیں دیوانی کیسز میں، رقبے کے آتے ہیں، شفے کیس آتے ہیں، زمینداری کیس آتے ہیں، مظاہرے کا لینڈ لارڈ کا کیس چلتا ہے. جب اس کو مظاہرے کو یہ پتہ نہیں ہے کہ 1 ایکڑ میں سرسوں 1 من ڈالی جاتی ہے، حالانکہ 3 کلو ڈالی جاتی ہے، وہ تو ایٹمین کا مظاہرہ نہیں ہے، وہ ڈیسیو کر رہا ہے کورٹ کو بھی اور وکیل کو بھی. ٹھیک سر، ہماری زندگی میں رول آف لا کی کیا اہمیت ہے؟ میں تو یہ کہتا ہوں جی، رول آف لا پر عمل ضروری ہے. یہ جو اس سے عمل نہیں کرتا وہ ٹریک سے ہٹ جاتا ہے، پھر معاشرہ برباد ہو جاتا ہے، جرائم بڑھتے ہیں. رول آف لا میں تو یہ قاعدہ اور قانون ہے، جو اس سے ہٹ گیا نا، وہ باؤنڈریز سے ہٹ گیا، آؤٹ ہو گیا، وہ آؤٹ ہی ہے. وہ پھر اس پہ لازمی ہے جی ملک کی سلامتی، معاشرے کی سلامتی، زندگی کی سلامتی، اور اس میں برادری کی سلامتی رول آف لا پہ ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ خاندان سے لے کر ملک کی ترقی تک، اور ملک کی ترقی اور اس کی سلامتی تک رول آف لا کا بڑا کردار ہے جی. ٹھیک سر، ایز اے سینئر قانون دان انصاف کی فراہمی کو بہتر کرنے کے لیے آپ کی کیا تجویز ہے؟ میری تجویز یہ ہے جی، سب سے پہلے پولیس کو ریفارم کیا جائے. سب سے پہلے سپریم کورٹ بھی کہہ چکی ہے، ہماری جو فیلڈ ہے، ہماری جو پریکٹیکل لائف میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو فوجداری جو کیسز ہیں نا، جھگڑے، یہ ہوتے ہیں پولیس سے شروع ہوتے ہیں. درخواست دی، FIR ہوئی، اگر وہاں پر ایک عام آدمی کو انصاف مل جائے تو اس بیچارے کو فیس کے اور یہ عدالتوں کے چکر کاٹے نہیں پڑتے، اس کی جیب پر برڈن نہیں ہے. یعنی کہ سستا انصاف، بنیادی انصاف پولیس ہی دیتی ہے. اگر پولیس سدھر جائے تو کافی سارا برڈن جو ہے عدالتوں پر یہ ختم ہو جائے گا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے، جس آدمی پر FIR، جو ظالم ہے اس کے خلاف ہونی چاہیے، جو مظلوم ہے اس کے خلاف جھوٹی FIR ہو گئی. اگر وہ تعلیم یافتہ ہے، 10 سال پیچھے چلا گیا، اس کا ریکارڈ کا حصہ بن گیا، اس کی تعلیم برباد ہو گئی، فیوچر تباہ ہو گیا. جو غریب آدمی ہے وہ گائے بھینس بکری بیچ کر نا وہ لاتا ہے،
اور پھر وہ انصاف خریدتا ہے. وہ جو کہتے ہیں نا جی, انصاف لینے کے نوح علیہ السلام کی عمر ہونی چاہیے, قانون کا خزانہ ہونا چاہیے. یہ ہمارے ملک میں دستور بنا ہوا ہے جی, ہم اس کے خلاف ہیں اس چیز کے. انصاف سستا ہونا چاہیے, اور یہاں پر تو لڑ کر انصاف اور خریدنا پڑتا ہے جی. پولیس کو سب سے پہلے انصاف سدھارنا چاہیے. پولیس میرٹ پہ کام کرے, بنیادی انصاف پولیس ہی دیتی ہے, کافی مسائل حل ہو جائیں گے. عدالتوں کے بھی, غریب کے بھی. جو غریب ہے نا, جو بیچارہ دیہڑی دار ہے, وہ کرواتا ہے, اس کا ایک کیس پڑ گیا نا, اس نے ہمیشہ غربت میں رہنا ہے. اس کے بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل نہیں کر سکیں گے. میرا یہ تجربہ زندگی کا, جس پہ جھوٹا کیس پڑ گیا, سیاستدان, بڑے وڈیرے, جاگیردار, جسے سلام نہیں کیا, ووٹ نہیں دیا, اس کے خلاف پرچہ. جس کے خلاف پرچہ ہو گیا وہ گھر برباد ہو گیا بیچارہ. معاشی طور پر ترقی ختم, اس کی بچے کی ترقی ختم, اور اس کی زندگی پریشانی میں گزرے گی, اور وہی رہے گا, غربت سے نہیں نکلے گا, ترقی حاصل نہیں کرے گا. یہ ہمارا المیہ ہے ہمارے زیادہ تر ملک کا ہمارا. ٹھیک یہ ہے سر. ہائی کورٹ کے ججز کی جو تعیناتی کا طریقہ کار ہے وہ کس طرح ہونا چاہیے, ایسا قانون دان تجویز دیں؟ میری تجویز یہ ہے جی, میری تجویز یہ ہے, سیاسی بیس, سیاست انوالو نہیں ہونی چاہیے. ایبلٹی اور کمپیٹنسی جو ہے نا, اس پہ ہونا چاہیے. سروس, 3 چیزیں میں عرض کروں, میری رائے میں جو ہے, میری سمجھ میں یہ ہے, سینئر قانون دان, اس کی ریپیوٹ ضروری ہے, اس کے کیسے ڈیل کیا اس نے کورٹ کو, اور اس کا پولیٹیکل لائف جو ہے, وہ بیک گراؤنڈ اس کا وکالت کا کیسا ہے. نمبر 2, آیا کہ اس کو قانون کتنا آتا ہے, کمپیٹنٹ ہے کہ نہیں. نمبر 3, اس کی شہرت سیاسی وابستگی تو نہیں ہے, یا کہ انڈر پریشر آنے والا تو نہیں ہے, یعنی کہ جوان ہو, ہمت والا ہو, مرد. ہائی کورٹ کا مرد طاقتور عدالت ہے یہ. میری یہ بات ہے کہ ہائی کورٹ بڑی طاقتور عدالت ہے. غریب کو نیچے سے انصاف نہیں ملتا تو وہ دیتی ہے. اس میں سیاست کا انوالو نہیں ہونا چاہیے, نمبر 1. نمبر 2, جس کا میرٹ بنتا ہے, میرٹ پہ اس وکیل کو ہونا چاہیے, کیونکہ اس میں امتحان نہیں ہوتا, ڈائریکٹ وکلائی جاتے ہیں. ایڈیشنل سیشن جج کا امتحان ہوتا ہے, سول جج کا امتحان ہوتا ہے. یہاں پر میں کہتا ہوں کہ میرٹ پہ ہائی کورٹ کا جج لگنا چاہیے. انصاف کا بول بالا بھی ہوگا, اور نظر بھی آئے گا انصاف, یعنی کہ انصاف کا قتل خون نہیں ہوگا. ٹھیک سر. دنیا پور بار ایسوسی ایشن کے وکلاء صاحبان نے آپ کو بلا مقابلہ جوائنٹ سیکرٹری منتخب کیا, تو ان کا شکریہ ادا آپ کن الفاظ میں کریں گے؟ میں یہ کہتا ہوں جی, میری بار مجھ سے بڑی محبت کرتی ہے. میں اپنی بار کا تہ دل سے شکر گزار ہوں, کیونکہ وہ پیغام پہنچ بھی جائے گا, بلکہ متعدد بار وہ مجھ سے بڑی محبت کرتی ہے. وہ یہ کہتے جی اللہ معاف کر, یہ بات مجھے کرنی نہیں چاہیے, لیکن ان کی بات میں ترجمہ, ان کی بات میں کہہ رہا ہوں. وہ کہتے جی اختر میں وہ ایک تو جھوٹ نہیں بولتا, کھرا بندہ ہے, جو کہتا ہے منہ پہ کر دیتا ہے, اور ڈنڈے نہیں مارتا, نہ ووٹوں میں نہ ویسے, نہ ووٹوں میں مارتا ہے, نہ کسی بات میں مارتا ہے, نہ کسی معاملے میں مارتا ہے, کیسوں میں بھی. تو اس کا میں شکریہ ادا یہ کرتا ہوں کہ میرے مقابلے میں ممبران آئے, وہ میرے لیے بھی بڑے معزز تھے, میرے بھی چہتے تھے, لیکن انہیں مجھے بھی کہنا نہیں پڑا, انہوں نے ودرا درخواستیں کر لی, اور بعد میں انہوں نے کسی مرحلے پہ اظہار کیا جو سب ہمیں زیب نہیں دیتا کہ آپ کے ہم مقابلہ کے لڑے, الیکشن لڑے. ماشاءاللہ, یہ بات ہے جی, ان کی محبت کی بات ہے. انہوں نے بغیر کہے بلکہ گیو اینڈ ٹیک کے, ایک ہوتے گیو اینڈ ٹیک, ہاں جی آپ کا بلا مقابلہ بناتے ہیں, گیو اینڈ ٹیک والی, یعنی بلا مشروط انہیں مجھ سے محبت کی ہے, ٹرسٹ کیا ہے, کیونکہ خزانچی کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے, سارا خزانہ اسی کے پاس ہوتا ہے, بجٹ کیسے خرچ کرنا ہے, کیسے کرنا ہے. تو انہوں نے مجھ پر اعتماد کیا ہے, تو میں اپنی بار کا تہ دل سے بڑا مشکور ہوں, اور بار کے کام آیا بھی ہوں, آتا بھی رہوں گا, جو میری طاقت بھی ہے, اپنے جو میری ہمت ہے اس کے مطابق. ٹھیک ہے سر. کیروڑ پکا بار ایسوسی ایشن کے کیا مسائل ہیں جن پہ آپ کا ایز اے قانون دان فوکس ہو کہ ان کو حل ہونا چاہیے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے جی, ہمارا چیمبر جہاں تقسیم کر رکھا ہے وکلا کو نا جی, چیمبر کی بڑی قلت ہے. اصل میں سڑک پار ہے, ادھر بھی ہیں, ادھر بھی جانا پڑتا ہے, ادھر بھی جانا پڑتا ہے. ایک تو چیمبر ہونے چاہیے یہاں پر, اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا بار روم جو ہے نا, اب وہ محدود ہو گیا, یعنی کہ تنگ ہو گیا, وہ بھی کھلا ہونا چاہیے. یہاں پر
फिल्ट्रेशन प्लांट नहीं है पानी के, वो भी। और एक मैं तो ये कहता हूँ कि एक ये भी होना चाहिए कि एक जो है ना एक बस छोटी जो वैगन है वो हाई कोर्ट के लिए जानी चाहिए, क्योंकि हाई कोर्ट हमारा बहावलपुर भी ऑप्शन में आ गया है। तो हाई कोर्ट अब यहाँ पर गरीब जो है फीस अदा जो नहीं कर सकते वो बेचारे बड़े खुश हैं, मोटरसाइकिल पे पीछे घुता सकते हैं, वो अपन केस लड़ सकते हैं। यहाँ पर वेन हो, जो मुल्तान जाना चाहे मुल्तान हाई कोर्ट या बहावलपुर, कम से कम बहावलपुर वेन जाए जो APV लेवल की हो, क्योंकि वकला जाती है, रोज़ाना जाती है यहाँ से वकला, जो रोज़ा जाना चाहे रोज़ा ड्राप कर दे, जो हाई कोर्ट जाना चाहे बहावलपुर हाई ड्राप कर दे। ठीक सर, सुबह मुल्तान या बहावलपुर, इस बारे में क्या कहेंगे? मैं कहता हूँ कि ये वक्त की असल ज़रूरत है जी। ये बहावलपुर बने या मुल्तान बने ज़रूर, ये बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आबादी के लिहाज से और इंतज़ामी मामलात के लिहाज से सूबा बनना ज़रूरी है। जब पाकिस्तान बना तो इंडिया में बहुत सूबे बन गए हैं, और जनूबी पंजाब हम तो महरूम शिकार हैं जी। लाहौर भी हमारा सूबे का हिस्सा है, मुल्क का हिस्सा है, लेकिन वहाँ से सफ़र 500 किलोमीटर 7 का बाहर चलता है, 500 किलोमीटर एक छोटे से काम के लिए वो लाहौर जाता है। तो मैं कहता हूँ कि हालात का तकाजा भी है, ज़रूरत भी है। सुबह बहावलपुर बन जाए तो सो मच बेटर, मुल्तान बन जाए सो मच बेटर, बनना ज़रूरी है। सर, पंजाब बार कौंसिल वकला की फलाह व बहबूद के लिए क्या किरदार अदा कर रही है? पंजाब बार जी, बात ये है उसको करना चाहिए, उनके पास फंड भी आता है, उनके पास पंजाब बार के पास बड़े फंड होते हैं। तो मैं ये कहता हूँ, तजवीज़ देता हूँ, बल्कि वो जो न्यू लायर्स है ना उनका वजीफ़ा मुकर्रर करे, वजीफ़ा मुकर्रर नहीं किया उन्होंने। जो नादार क्लाइंट हैं उनका केस लड़े, और जो वकला लड़ रहे हैं उनको फीस अदा करे। जो वकला बीमार होते हैं और जो है उनका जो है ना इलाज मुआवजे का जो वो अमाउंट है उसको बढ़ाई जाए। जो वकील फौत होते हैं उनका जो मिलता है उसका जो अपना वो मिलता है, TADA वगैरह तो नहीं है, उसका जो लाइसेंस के हिसाब से मिलता है ना फंड, बैनुल फंड वगैरह, उसमें इजाफा करना चाहिए। महंगाई हो गई ना बहुत, उसमें 3-4 लाख पे क्या गुजारा होता है, 3 लाख वही खड़ा है, बढ़ाया नहीं है। हर चीज़ के रेट बढ़ गए हैं, वकील के फीस का रेट नहीं बढ़ा, तो उसके जो मरने के बाद फंड मिलता है उसके जो बेवा को, बच्चों को, वो नहीं बढ़ा, वो बढ़ाना चाहिए। ठीक जी जी सर, कैरोड बक्का बार एसोसिएशन में दोबारा इलेक्शन हो रहे हैं, इसकी क्या ख़ास वजह है, इलेक्शन क्यों हो रहे हैं, इस बारे में आप बताइए। इसकी वजह ये है जी, मुझ में एक नुक्स है, चाहे मेरा हमदर्द हो चाहे मुखालफिन हो, मैं खरी बात कर देता हूँ, खरी बात, सच्ची बात। हमारा मैंडेट मुकर्रर है जी बार का, कैरोड बक्का बार के वकला हैं, हर वकला का कीमती वोट है, बिल्कुल, और ये वोट अमानत है, इसको सही जगह पर रखो। अमानत को सही जगह पर ना रखोगे तो बदयानती हो जाएगी। जिसकी पकड़ है, इखलाकी पकड़ भी है, और ये ईमान की निशानी है, और अल्लाह भी पकड़ करेगा, इस बात का हिसाब लिया जाएगा। तो जब वकला के बाहर के वोट हम जल्दी दर्ज करते हैं तो हमारे मैंडेट का यानी कि धज्जा और उसका ऐसी तैसी हो जाती है। जो यहाँ के वकला है, जो यहाँ का वकला का इख्तियार चॉइस करने का है, उस पर जो ज़बरदस्ती प्रेशर डाला जाता है ना, यानी कि हाईजेक किया जाता है, उसकी इज्जत तो हमारी तो इज्जत खाक में मिल गई ना बाहर की। कैरोड बक्का के बाहर जो बिबरान बार है वो कहाँ गए? जिसको वोट दिया, इलेक्ट करना चाहते वो इलेक्ट नहीं हुआ, बाहर के चंद वोट आए, एडिशनल लिस्ट आई, उसके जरिए जो भी बन जाता है। हमारी अहमियत कहाँ गई? फिर तो बाहरों की अहमियत है ना, वो जितवा गए ना, हम तो वहीं रहेंगे, फिर हमें कौन पूछता है? ना घास डालता है ना पूछता है, उनके बलबूते पे बनाए ना जी। हमारी वोट की अहमियत गंदे नाले में, उसको गटर में डाल दिया जाता है, उनके बलबूते पे लड़ते हैं ना इलेक्शन। मैं कहता हूँ कि इलेक्शन लड़ा जाए तो मैंडेट पर लड़ा जाए, जो हल्का है। बाहर की इन्वॉल्वमेंट खत्म होनी चाहिए, और ऐसा काम नहीं करना चाहिए, बददियानती है, ये धब्बा है, वकला तंजीम पे धब्बा मैं महसूस करता हूँ, ये धब्बा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। खरा इलेक्शन हो, वो मैदान, वो घोड़ा, पता तो लगे ना कि मुझ में क्या खामी है। मुझे चार्ज नहीं किया, मुझे चार्ज किया है तो उसको टेनोवर मिला है, वो अपना टेनोवर पूरा करेगा।
डेस्टिनोर में इसकी बात ये है जी, जो अच्छा आदमी आएगा वो ही आएगा आगे। अच्छे बुरे बदतमीज खत्म हो जाती है जब बाहर से एडिशनल लिस्ट आती है, वो डाल के वो गेम कर जाते हैं। जो ना अहल होता है उसको इलेक्ट कर जाते हैं, जो अहल होता है वो बेचारा खाक छानता है, और वो बड़े खर्चात होते हैं इलेक्शन पे। एक बंदा आया बस वो डाल गया, दूसरे के लिए एस कर गया, वो खर्चा भी गया, उसकी मेहनत भी गई, और उसका वो डिसार्ट हो जाता है जहनी तौर पर, जैसे मेहनत की है खरे बंदे की। मैं ये कहता हूँ कि सही इलेक्शन होना चाहिए, सही मैंडेट, जिसका हक है वो आए, जो म्यार पे पूरा उतरता है वही आए। वकील है, ये वकील एक मुआशरे करीम है, और वकला और बार में ये ऐसा होगा तो आम बंदे पर असर क्या जाएगा, गलत जाएगा। सर, पाकिस्तान के मौजूदा तालीमी निज़ाम के बारे में एज अ कानून दान क्या कहेंगे? मैं तो ये कहता हूँ जी, सबसे पहले कानून दान के हिसाब से भी कहता हूँ मैं, सबसे पहले दीनी तालीम, कुरान पाक की तालीम होनी चाहिए बच्चे को। जब वो बोलना सीखे ना, कुरान पाक की तालीम, हिफ्ज ना करे तो कुरान पाक की तालीम उसको लाजमी, तर्जुमे के साथ। फिर दीनी तालीम पहले, दुनियावी तालीम बाद में। ये इसलाही है जी। ये सरकारी स्कूल में, मैं भी सरकारी स्कूल में टाट में बैठ के पढ़ा हूँ। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, वो सियालकोट में मेरा ननिहाल है, उसका नाम मैंने पढ़ा है। मैं ननिहाल के महल्ले का है जी, ससुराल का भी महल्ले का है। वो टाट में बैठ के पढ़ा है, वो फर्स्ट है। वो हर एक आँख से नबी न थे, खलीक और तस्वुर पाकिस्तान थे। जो आलिम दीन आज हम कानूनदान हैं, मुल्क हमने आज़ाद लिया उसकी वजह से लिया है। मेरा कहने का मकसद ये है, वकील जो पढ़ता है ना जी, उस्ताद एक वकील पैदा करता है, एक डॉक्टर पैदा करता है, बेगैर बना पेशा है। अच्छी कम्पिटेंट उस्ताद होने चाहिए, मेडिकल भर्ती होने चाहिए पढ़ने वाले। ठीक। और जो ये है ना पेशा वाला जो स्कूल हैं, ये स्कूल बंद होने चाहिए। जो लाखों के हिसाब से एक टीचर, लाखों के हिसाब से तनख्वाह है टीचर की, वो चेक एंड बैलेंस जिससे पहले था, चेक करते थे। जो चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा, मेरे उस्ताद हैं, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान रहे हैं। और गवर्नर पंजाब जो लतीफ़ खोसा हैं, वो भी मेरे उस्ताद हैं, वो कज़न है आपस में, वो टाट में बैठ के पढ़े हैं। मेरा कहने का मकसद ये है जी, मम्मी डैडी वाली तालीम ना, बात ये है कि असल तो कम्पिटेंट उस्ताद होने चाहिए। ठीक। महंगी तालीम नहीं होनी चाहिए। महंगी तालीम से जो मम्मी डैडी वाले जो ऑफिसर है, जो लैंडलॉर्ड है, उनके बच्चे पढ़ेंगे, गरीब तो बेचारा रह गया, भाई किसान में मजदूरी करेगा। ये तालीमी तबकाती निज़ाम और मसावात का निज़ाम ज़रूरी है तालीम में, मैं ये कहता हूँ जी। हाँ जी सर, आपकी इस कामयाबी के सफ़र में दोस्तों का, असातिज़ा का, वालिदैन का कितना साथ रहा? मेरा जी, मैं 9 साल का था, मैं यतीम हो गया, मेरी वालिदा बेवा हो गई। हाँ जी, मेरी बेवा सियालकोट की थी, और वो मुझे तैयार कराती, उसने मुझे उसने अप्रिशिएट किया, करेज किया उसने। मेरा एक बहनोई है के बी खान में, वो बैरिस्टर के बी खान में, वो लंदन में है, वो बेनज़ीर का सीनियर है, बेनज़ीर जूनियर थी, वो सदर बैरिस्टर एसोसिएशन का सदर है, पीपल्स पार्टी का, लंदन में उसका इंटरव्यू आता है। तो मेरी हमशीरा के साथ ही रही है बेनज़ीर भुट्टो, मेरा फैमिली टर्म्स है बेनज़ीर भुट्टो के साथ, ख़ानदान के साथ। तो उसका वो कहती थी, जैसे आपका बहनोई बैरिस्टर बनाए ना, मैं भी आपको लंदन भेजूँ, ज़िंदगी नहीं तो लंदन भेजूँगी मैं आपको। तो उसका भी फिर मुझे उस्ताद मिले, सैयद मुनीर अहमद शाह मिले, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। उसमें मिले जनाब मिडिल क्लास में। फिर यहाँ मिले एक जनाब अलीगढ़ के उस्ताद मिले मुझे, अलीगढ़ के उस्ताद मुझे ऐसे कॉलेज मिले जनाब, गफरुल्लाह खां प्रिंसिपल था, और वो जी अलीगढ़ का पढ़ा हुआ था। एक समीला था इंग्लिश का प्रोफेसर, वो अलीगढ़ हिंदुस्तान के पढ़े हुए थे वो जी। उनकी कंपनी, एक मुश्ताक साहब थे, और एक था आशिक मुस्तफ़ा साहब थे इस्लामियात के, वो बड़ा प्यार करते थे जनाब। उन्होंने मुझे बड़ा सपोर्ट किया, करेज किया, उनका मैं बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे अच्छी कंपनी मिली है, और मैंने आर्मी ट्रेनिंग भी की है 2 साल NCC की। अच्छा। क्योंकि मेरा मामू, मेरा ससुर है, वो कर्नल रिटायर है, तो उसकी वजह से मुझे वर्दी पहनने का बड़ा शौक़ था। ऐसी कॉलेज में मैंने ट्रेनिंग की, क्योंकि उन्होंने बैतुल्लाह का कब्जा छुड़ाया था। मेरे परवेज़ मुशर्रफ साहब मेजर थे, तो वो जो मेरे थे वो कैप्टन थे, वो मेरे ससुर और मामू परवेज़ मुशर्रफ। वो बैतुल्लाह जब कब्जा हुआ था ना जी,
یہ میرے خیال 78-79 کی بات ہے غالباً میرے خیال تو جب گئے تھے جی ادھر قبضہ چھڑانے کے لیے. تو مجھے وردی پہننے کا بھی شوق تھا. NCC ٹریننگ بھی میں نے حاصل کی 2 سال. آرمی ٹریننگ بھی میں نے کی ہے, سند ہے میرے پاس. ٹھیک. ہاں جی سر یہ سوال تو ہو گیا, مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی آئیڈیل پرسنالٹی کون ہے, کس کو آئیڈیل مانتے ہیں؟ عادل تو میں ایک تو جناب وہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ ہیں, جو اپنے علامہ اقبال ہیں, اور سیاست میں جو ہے نا ذوالفقار علی بھٹو بیرسٹر تھے, وہ ایک کھرے بندے تھے سیاسی لحاظ سے نا. تو اس کی میں نے چند باتیں میں نے ہسٹری میں نے پڑھی ہے. تو وہ آزاد خارجہ پالیسی کے مالک تھے, اور قائد اعظم کا بھی یہی سبق ہے, میں نے پڑھا ہے تاریخ میں, آزاد خارجہ پالیسی. ہم نے ملک آزاد اس لیے کیا ہے. تو میں کہتا ہوں کہ یہ عمران خان جو ہے میرا سیاست سے غیر سیاسی بات کر رہا ہوں, ہٹ کے بات کر رہا ہوں. اس کی ایک بات ہے کہ مدینہ کی ریاست دنوں میں نہیں بنتے, وقت لگتا ہے. دوسری بات یہ کہ آزاد خارجہ پالیسی وہ تو میں اس لیے ہوں کہ یہ جو ہے نا اس کا بہتر نظریہ ہے, اس کا نظریہ ٹھیک ہے, خیالات ٹھیک ہیں, باقی تکمیل تو عوام میں کرتی ہے اور اللہ کرواتا ہے, تکمیل تو عوام کے ذریعے کراتا ہے, لیکن ارادے اچھے ہونے چاہیے. ٹھیک. ہاں جی سر آخر میں سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو, حکلا برادری کو آپ کا کیا پیغام ہے؟ میرا یہ پیغام ہے جی, سب سے مشکل کام اپنے آپ کو سدھارنا ہے. ہم نے اصلاح کرنی ہے اپنے سے لے کر, اور جو ہم بات کہتے ہیں یہ ہم کہتے ہیں کہ دوسروں پہ لاگو ہو, ہم پہ لاگو نہ ہو. یعنی ہم پہ ابتدا کرنی ہے, کتاب پڑھو, دیوار پہ لکھ کے بات پڑھو تو اپنے اوپر لاگو کرو. اصلاح ضروری ہے جی, اس معاشرے کی اصلاح ضروری ہے. اپنے حلال کی روزی کمائیں, حلال کی روزی, دیانتداری سے پیشہ. اس میں نے ایک بزرگ سنا تھا, حافظ قرآن اور وکیل بھوکا نہیں مرتا, مجھے یاد ہے. اور میری بچی نے مجھے پوچھا تھا, ابا جی وکیل کا کام کیا ہے؟ میں چپ رہا, اس نے مجھے بتا دیا وکیل کا کام یہ ہے عدالت کو بتانا سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے, روزی اللہ دے. میرا پیغام یہ ہے, رازق اللہ ہے. ہمارے جو ذمہ کام, میرا پیغام اہم یہ ہے جی, آپ نے بڑا سوال کیا ہے. وکیل کے ذمے, ہر بندے کے ذمے, جیسے آپ کے ذمہ ہے جی, آپ اپنی ڈیوٹی ادا کر رہے ہیں, رزق کے پیچھے نہ بھاگیں. رزق آپ کے پیچھے بھاگے, جیسے موت ڈھونڈتی ہے, رزق ایسے ڈھونڈتا ہے بندے کو. ہم نے عمل کرنا ہے, جو ہمارا ذمہ ہے وہ کرو, عمل کرو, دیکھ کر دیا میں ڈال دو. سب سے پہلے ہم نے محنت کرنی ہے جی, جو ہمارا ذمہ ہے, فرض ہے, ڈیوٹی ہے, جیسے لحاظ میں بھی ہے, اس لحاظ ہم ڈیوٹی کریں گے. روزی کا مالک اللہ ہے, اس پہ چھوڑ دے, جنرل سے کام کریں جی, ہم محنت کے لحاظ سے محنت کریں. بہت شکریہ سر. ہاں جی, تھینک یو. یہ بات. جی تو ناظرین, آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا. ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی, تب تک اللہ حافظ, اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.